बात कर रहे थे हम प्लेइंग द विक्टिम। अगर कोई इंसान, उसके साथ कोई भी प्रॉब्लम है, वो खुद उसकी ज़िम्मेदारी नहीं ले रहा बल्कि दूसरों से कह रहा है कि फ़लाँ रीज़न हो गया था, फ़लाँ रीज़न हो गया था जिसकी वजह से मैं फ़ेल हो गया, मुझसे ये काम नहीं हो सका, या मैं लाइफ में ऐसा हूँ तो कुछ सर्टन वजूहात हैं जिसकी वजह से मैं ऐसे हूँ, मैं बाद में चेंज हो जाऊँगा। तो ऐसे लोगों से भी आपने दूर रहना है। दैट्स अ वेरी लो वाइब्रेशन बिहेवियर। ये लोग कभी भी नहीं सीधे होने वाले। हाँ, अगर वो अपनी थेरेपी पे काम करें और आपको उसमें कुछ फ़र्क भी नज़र आ रहा हो। कुछ लोग थेरेपी में वैसे ही फॉर द सेक ऑफ फैशन भी आ जाते हैं और वो बहुत ज़्यादा शदीद डाउन राइट होते हैं, यानी बड़े शदीद राइट लोग होते हैं वो, तो आप उनको चेंज भी नहीं कर सकते। तो ये थोड़ा सा आपने ध्यान रखना है कि हाँ, ये बिहेवियर बुरा है, लेकिन अगर इंसान इस पर काम कर रहा है और उस चीज़ में इम्प्रूवमेंट भी आ रही है तो फिर ठीक है, नहीं है बुरी। इंसान इस काबिल है, इंसान जो है वो कॉन्शियस है, इमोशनली कॉन्शियस है। लेकिन अगर आप देखो कि वो इतना भी इंटेलिजेंट नहीं है कि उसे समझ ही नहीं आ रही कि वो भी बुरा हो सकता है और उसको भी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत हो सकती है, तो फिर ऐसे लोगों से दूर रहें। प्लेइंग विक्टिम कॉन्स्टेंटली, इनसे आपने दूर रहना है। नेक्स्ट है हमारे पास गॉसिपिंग एंड बैक बाइटिंग। ये वाला बिहेवियर भी लो वाइब्रेशन बिहेवियर है। अगर कोई इंसान कॉन्स्टेंटली बैक बाइटिंग कर रहा है, गॉसिप कर रहा है दूसरों के बारे में, उसे वो गॉसिप की तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, तो ऐसे लोग भी नहीं अच्छे होते। जिन लोगों का जो है देखिए माइंड सेट ही ऐसा है कि दूसरों की बुराइयां करनी है, तो इसका क्या मतलब है कि वो दूसरों में बुराइयां देखते हैं और उनका इंटरेस्ट ही इन चीज़ों की तरफ है, और दूसरों को बदनाम करना उनको पसंद है और उनके नज़दीक ये जो है एक नॉर्मल चीज़ है। तो ऐसे लोगों से भी आपने दूर रहना है। फिर जेलसी एंड रिसेंटमेंट। जिन लोगों में जेलसी बहुत ज़्यादा होती है, ये जो जैसे अभी एक, ये अभी ऊपर मैं लगाऊंगी भी चैट का एक छोटा सा पीस, कि लोग जो हैं वो कोई, अब मुझे जेंडर नहीं पता, बट किसी का फ्रेंड है या फीमेल है या मेल, मुझे नहीं पता, वो इतना मेरी कोशिश होती है कि मुझे बस स्टोरी पता चले, मुझे जो पर्सन है जो थेरेपी ले रहा है, मेरी कोशिश होती है कि उसका मुझे ना ही पता हो, तो प्रॉब्लम सुनती हूँ और उसके हल बता देती हूँ। तो प्रॉब्लम ये आया था मेरे पास कि वेरी मच कंट्रोलिंग फ्रेंड, ये मुझे बताया गया था। तो अगर तो कंट्रोलिंग फ्रेंड जो है वो खुद पे काम नहीं कर रहा, जेलस है, वो रिसेंटमेंट है उसके अंदर, यानी पछतावा है उसके अंदर। रिसेंटमेंट होता है कि आपको कोई चीज़ मिल जाती है ना, उसके बाद आपको कि नहीं, इससे अच्छा तो मुझे फ़लाँ चीज़ मिल जाती, इसे कहते हैं रिसेंटमेंट। तो कुछ लोग जो है रिलेशनशिप में आ जाते हैं और बाद में कहते हैं नहीं, तुम्हारा फ़लाँ बिहेवियर तो मुझे पसंद नहीं है, तो मैं अब पछता रहा हूँ। तो इस तरह के जो पछतावे वाले लोग होते हैं, अगर कोई आपको रिसेंट करता है उससे भी दूर रहें। अगर कोई इंसान बहुत ज़्यादा जेलसी दिखाता है, आपसे जेलस है, या आप जिन लोगों में उठते बैठते हो, आप ट्रैवल करते हो, आप कॉलेज जाते हो, आप वर्क पे जाते हो और आपकी पे उनसे ज़्यादा है, आप उनसे ज़्यादा पढ़े लिखे हो, खूबसूरत हो और ज़्यादा ऊपर के मुकाम पे हो, तो वो लोग आपसे रिसेंट करेंगे, जेलस, आपसे ही जेलसी क्रिएट कर लेंगे। और अगर आपके साथ किसी ने, आपके दोस्त ने, आपके पेरेंट्स ने, इवन पेरेंट्स, मदर्स रिसेंटफुल होती हैं, आपके पेरेंट्स, भाई बहन, कोई भी आपको रिसेंट कर रहा है, जेलसी कर रहा है, तो वो आपको तबाह ही करना चाहेगा, क्योंकि इसके बाद क्या चीज़ आती है, हसद के बाद क्या आती है, तबाही की ख्वाहिश आती है। ऐसे लोगों से भी दूर रहना है। और अगर आप में ये चीज़ है, आपके शैडो में ये चीज़ निकल आती है, आपने क्या करना है, आपने इसके ऊपर वर्क करना है। इसकी एक्सरसाइजेज होती है, बिहेवियर बड़े आराम से चेंज हो जाता है, 20-21 दिन लगते हैं कोई, और एक्सरसाइजेज होती हैं, आपने करनी होती हैं, आपका बिहेवियर चेंज हो जाता है। तो आपने इसके ऊपर काम कर लेना है अगर आप करना चाहते हैं सीरियसली। नेक्स्ट है पैसिव अग्रेशन। अगर कोई इंसान ग्रजेस पालता है, गुस्सा अंदर रखता है, तो अगर एक इंसान जो है, इसका मतलब क्या है, अगर आपके अंदर है, आप किसी को माफ़ नहीं कर रहे, तो आप को सुकून नहीं रहेगा, और जिस इंसान में सुकून नहीं होता उसकी ज़िंदगी, उसके रिलेशनशिप और ज़िंदगी अच्छी नहीं गुजरती। और अगर किसी इंसान में है जिसके साथ आप बात करते हो, जिसके साथ आपका कोई रिलेशनशिप, फ्रेंडशिप वगैरह है, वट एवर, तो क्योंकि उस इंसान का माइंड सेट अब ऐसा है कि उसने ग्रजेस पालने हैं और दूसरों को नुकसान पहुंचाना है, या एटलीस्ट सोचना है इस बारे में, तो वो इंसान भी किसी पॉजिटिव बॉक्स में नहीं आता। वो इंसान भी दूसरों का नुकसान करके या नुकसान के बारे में सोचता है, और जो लोग नुकसान के बारे में सोचते हैं वो चीज़ मैनिफेस्ट कर लेते हैं। जो भी आप सोचते हो वो चीज़ें आप करते भी हो, ठीक है। वो चीज़ें जो हैं आपकी ज़िंदगी में
وارد بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. تو اس لیے ایسے لوگوں سے بھی دور رہیں, اور اگر آپ میں خود میں یہ چیز ہے تو اس کو چینج کریں. پھر مینیپولیشن. اچھا, مینیپولیشن بڑی عام ہے, گیس لائٹنگ اور مینیپولیشن. یعنی یہ کچھ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کچھ غلط کر رہے ہو, آپ کو کسی نے پرسیو کیا ہے, اور اگلا انسان کہتا ہے کہ نہیں ایسے تو ہوا ہی نہیں تھا. وہ بات کا پرسپیکٹیو ایسا چینج کریں گے کہ وہ بات پازیٹیو ہو جائے گی. تو اگر کوئی انسان مینیپولیٹیو ہے یا آپ میں یہ چیزیں ہیں, دیکھیں مینیپولیٹر جو ہیں بڑے آرام سے پکڑے جاتے ہیں, تو آپ کی عزت ویسے بھی نہیں رہنی. تو یہ جو بیہیویئر ہے اس کو آپ نے چینج کرنا ہے. اور اگر آپ میں یہ مینیپولیشن کا ٹیلنٹ ہے اور آپ اس کو پازیٹیولی یوز کرتے ہیں تو ہاں, پھر یہ دوسروں کے لیے بھی فائدہ مند ہے اور آپ کے لیے بھی. تو مینیپولیشن اس کے اوپر زیادہ بات ہو سکتی ہے. دس از اے ویری ڈیبیٹیبل تھنگ. تو مینیپولیشن کین بی پازیٹیو اور نیگیٹیو. لیکن اگر نیگیٹیو ہے کسی انسان میں, کوئی انسان مینیپولیٹیو ہے جو سچ کو جھوٹ ثابت کرتا ہے, جھوٹ کو سچ ثابت کرتا ہے, تو ایسے انسان سے دور رہیں. اور خود میں اگر یہ بیہیویئر ہے تو پھر یاد رکھیں کہ اس کے اوپر کام کرنا ہے, خود کو پازیٹیو انسان بنانا ہے. ادروائز پھر یہی ہے کہ چین بنے گی, بری چیزوں کی چین بنے گی, آپ کے ساتھ بھی چیزیں ہوں گی. پھر ڈس آنیسٹی. یہ اگر آپ کسی میں دیکھ لیں, کسی میں آپ ایک بار اگر کوئی کرتا ہے, آپ دیکھتے ہو کہ کوئی انسان ڈس آنیسٹ ہے, تو ٹھیک ہے اسے معاف کریں, درگزر کریں. لیکن اگر آپ اس میں پیٹرن ہی دیکھ لیں کہ نہیں اس نے فلاں جگہ پہ ڈس آنیسٹی کی, تو فلاں جگہ پہ ڈس آنیسٹی کی, جیسے کچھ لوگ جائیں گے, یہ گھر کی چیزوں میں صحیح سٹارٹ ہو جاتا ہے. چھوٹی سی آپ کو مثال دیتی ہوں. کچھ لوگ جائیں گے گروسری کرنے جائیں گے, بیچ میں سے پیسے مار لیں گے, ٹھیک, ابھی اس نے وہی چھوٹے لیول پہ کیا ہے اور وہ اس چیز کے ساتھ سیٹسفائیڈ ہے, کل کو اس کو بڑا موقع ملے گا وہ بڑا بھی کرے گا یہ چیز. تو ڈس آنیسٹ لوگوں سے آپ نے دور رہنا ہے. فریکوینٹ اینگر آؤٹ بسٹ. یہ جو لوگ روڈ پہ جا رہے ہوتے ہیں, گالیاں دے رہے ہوتے ہیں, رش نہیں برداشت ہو رہا, ایویں کسی بات پہ غصہ آ گیا, گلاس توڑ دیا, کسی کو مار دیا, تھپڑ چھپڑ, نوٹ دا کلنگ. تو ان لوگوں سے آپ نے دور رہنا ہے. اور اگر اپنے آپ میں ہے تو پھر اس کے ٹریگر ہوتے ہیں. اگر کوئی اس پہ کام کرنا چاہے تو اس کے ٹریگر ہوتے ہیں, ان ٹریگرز کو ڈھونڈ کے اپنے شیڈو میں تو کچھ ایکسرسائزز ہوتی ہیں, کام کرے تو یہ چیز ختم ہو جاتی ہے, آپ کے بیہیویئر سے کمپلیٹلی ایریڈیکیٹ کی جا سکتی ہے. دیٹس ویری مینیجیبل. تو اگر کسی میں ہے اور وہ اس پہ کام بھی نہیں کر رہا اور آپ کو امید بھی نہیں ہے کہ نہیں اس چیز میں کوئی چینج نہیں ہونی, تو پھر ایسے لوگوں سے بھی دور رہیں. ایموشنل ری ایکٹیویٹی. کچھ لوگ اب خوش ہوں گے تو بہت ہی خوش ہو جائیں گے, ٹھیک, اور دکھی ہونے پہ آئیں گے, یا اینگر ہوگا تو بالکل ہی وہ جو پھٹ پڑتے ہیں. تو بہت زیادہ اگر کوئی انسان ری ایکٹیو ہے تو اس سے بھی بچنا ہے. اور آپ میں اگر خود میں یہ چیز نکل آتی ہے تو اس کے اوپر کام کرنا ہے, اس کے اوپر کام ہو سکتا ہے. ریفیوزل ٹو ٹیک رسپانسبلٹی. کچھ لوگ ہوں گے وہ 30 کے ہو جائیں گے, وہ ابھی بھی نہ ٹین ایجرز کی طرح بیہیو کر رہے ہوں گے, ان سے اپنا روم نہیں صاف ہوگا, اپنے کپڑے نہیں سیٹ کر سکتے, اور کچھ غلط ہو جائے تو اس کی رسپانسبلٹی نہیں لینی. بچے پیدا کر لیں گے, ان کی سکولنگ جو ہے وہ اچھی نہیں کریں گے, ان کو دوسروں کے اوپر چھوڑ دیں گے. تو دیٹس دا پیپل ہو آر ناٹ رسپانسبل. اپنا شروع سے یہ بیہیویئر آپ میں انٹیگریٹ ہو جاتا ہے, دکھنا شروع ہو جاتا ہے. آپ کے پاس کوئی جاب ہے, آپ اس سے جان چھڑواؤ گے, آپ کی شادی ہو گئی, ٹھیک, اچھا یہ بیہیویئر بھی نا یہ پیٹرن ہے. آپ کی شادی ہو گئی, آپ نے اپنے گھر والے کا, اپنی گھر والی کا خیال نہیں رکھنا, ٹھیک ہے, اور بچے ہو گئے ان کا خیال نہیں رکھیں گے, تو یہ چیزیں پیٹرن میں چلتی ہیں. جو انسان اپنا خیال نہیں کر سکتا نا, کس طرح سے اپنی ہائیجین کا خیال نہیں کر سکتا, اور اپنا روم نہیں ٹھیک کر سکتا, اپنا ہوم ورک اپنے خود آرگنائز نہیں ہے, اور رسپانسبلٹی نہیں لیتا کہ ہاں اگر کوئی چیز غلط ہوئی ہے تو میری وجہ سے بھی ہو سکتی ہے, میری جو چیزیں ہیں وہ میری ذمہ داری ہیں, ان کو میں نے ٹھیک رکھنا ہے. اگر آپ میں یہ چیز ہے اس کو درست کریں, اور اگر کسی اور میں ہے اور وہ انسان اس پہ کام بھی نہیں کر رہا تو ایسے انسان کے ساتھ آپ نے رسک نہیں لینا, ایسے انسان سے دور رہیں. پھر نیگیٹو سیلف ٹاک. اگر ایک انسان, اچھا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے اندر ایک آواز ہوتی ہے. ابھی 9:30 ہو گئے, اس کے اوپر 9 منٹس اینڈ 30 سیکنڈس, تو نیکسٹ ویڈیو میں کرتے ہیں بات نیگیٹو سیلف ٹاک کے اوپر.